किसी पाकिस्तानी शहरी को तशद्दुद होता है उस पे जो आजम स्वाति शहबाज गिल पे हुआ, जो अरशद शरीफ को मुल्क छोड़ना पड़ा और कत्ल किया, शहीद किया उसको, क्योंकि वो हक और सच पे खड़ा था। आजम स्वाति और शहबाज गिल पर हिरासत में तशद्दुद किया गया। हक और सच पर खड़ा होने पर अरशद शरीफ को शहीद किया गया। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का हकीकी आजादी मार्च के शुरा से खिताब, कहा मुल्क की सबसे बड़ी बीमारी जरदारी है। दोनों डाकू पीटीआई के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ का हकीकी आजादी मार्च चंदा किला से रवाना। शहबाज शरीफ के पास कुछ नहीं है, उसके पास है क्या, उससे बात क्या करनी है? ये एस्टेब्लिशमेंट बीच में बैठे जिसके पास पावर है और बोले उससे खुसूसी गुफ्तगू में कहा, कामयाब मुज़ाकरात के लिए एस्टेब्लिशमेंट को दरमियान में आना होगा, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं। शहबाज शरीफ हुकूमत के पास कोई ताकत नहीं, पार्टी और वोट बैंक नवाज शरीफ का है। आप चाहते हैं कि मुल्क के अंदर इमरजेंसी लगे, ये आपका माइंडसेट है जो आपने रात को इस बात का सबूत दिया है। मुल्क के अंदर गाली देकर, बंदूकों से, खूनी इनकलाब लाने से या इस तरह की तकारीर करने से इलेक्शन नहीं मिलते। दोस्त गाली और धमकी से इलेक्शन की तारीख नहीं मिलेगी। इमरान खान का मकसद इलेक्शन था तो मार्च में इलेक्शन का ऐलान कर देते। वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा इमरान खान चाहते हैं मुल्क में इमरजेंसी लग जाए। इमरान खान का मकसद इंतशार और तकसीम पैदा करना है। अब आप मुझे बताइए कि आपको खौफ क्या है? आपकी लीडरशिप तो कह रही है 2-3 हजार आदमी है और राना सनाउल्लाह, नवाज शरीफ और मरियम औरंगजेब जैसे लोग जब ये बयान दे रहे हैं कि लोग नहीं है तो नवाज शरीफ कहते हैं कि मार्च में चंद हजार लोग हैं, अगर हमारी बात को किले में क्यों तब्दील किया है? फवाद चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं हुकूमत ने हकीकी आजादी मार्च को मनफी रंग देने की कोशिश की। नून लीग को समझ लेना चाहिए, अब जीटी रोड बदल चुका है। इस हकीकत को कोई झुटला नहीं सकता। पाकिस्तान की सियासत के अंदर, बड़े फैसलों के अंदर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का भी किरदार रहा है और वक्तन फवक्तन पाकिस्तान की अदलिया का भी किरदार रहा है। वाहिद तरीका ये है मुल्क को बहरान से निकालने का, जो भी किरदार अदा कर सकता है वो अपना किरदार अदा करे और मुल्क को बहरान से निकाले, एक नए इलेक्शन का ऐलान करे और मुल्क को आगे बढ़ने दे। मुल्क को बहरान से निकालने के लिए जो भी किरदार अदा कर सकता है वो उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं हकीकी आजादी मार्च मुकम्मल तौर पर पुरअमन है, हिम्मत है तो सियासी मैदान में इमरान खान का मुकाबला करें। हकीकी आजादी मार्च की कामयाबी से हुकूमत बौखलाहट का शिकार है। तर्जुमान पंजाब हुकूमत मुसर्रत जमशेद चीमा की गुफ्तगू। इमरान इस्माइल ने सवाल किया कि अगर 2000 लोग हैं तो रोकने के लिए कंटेनर्स क्यों लगाए? इमरान खान को बुलाकर पूछा जाए कि खूनी इनकिलाब का क्या मतलब है, उनकी हिम्मत कैसे हुई कि मार्शल लॉ की बात करें। वफाकी वजीर शाजिया मरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी कहते हैं इमरान खान का मुतालिबा इक्तदार के सिवा कुछ नहीं, वो मर्जी के फैसलों के लिए इदारों को धमका रहे हैं। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शहबाज गिल का नाम ईसीएल में डाल दिया गया। इस्लामाबाद इंतजामिया की सिफारिश पर काबीना ने शहबाज गिल का नाम ईसीएल में शामिल करने की मंजूरी दे दी। अमरीका ने इमरान खान की हुकूमत गिराने का इल्जाम फिर मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा नेड प्राइस ने कहा इल्जामात में कोई सदाकत नहीं, प्रोपेगेंडे को ताल्लुकात की राह में नहीं आने देंगे। खुशहाल पाकिस्तान अमरीका के मफाद में है। वजीर आजम शहबाज शरीफ चीन के अहम दौरे पर रवाना। चीनी सदर और वजीर आजम समेत दीगर आला क़यादत से मुलाकातें होंगी। आलमी सतह के मामलात पर भी तबादला ख्याल होगा।
بلاول بھٹو، مریم اورنگزیب اور اسحاق ڈار بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں۔ رانا ثناء اللہ سرٹیفائیڈ کرمنل ہیں، دوران حراست مجھ سے دستخط کرائے گئے۔ سینیٹر اعظم سواتی کی پریس کانفرنس، سوال اٹھایا کہ اگر ملک میں ایک سینیٹر کی عزت محفوظ نہیں تو کس کی ہوگی؟ گورنر سندھ کامران کسوری کی ایک ہفتے کے دوران پیر پگارا سے دوسری ملاقات، ملک کی سیاسی صورتحال پر گفتگو۔ پیر پگارا نے کہا اس وقت سیاست نہیں ملک بچانا ہے، آخری سانس تک پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی زیر صدارت اجلاس، جناح اسپتال لاہور اور نیشنل اسپتال ملتان میں سائبر نائف ٹیکنالوجی متعارف کرانے کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہیلتھ کارڈ پروگرام میں سائبر نائف ٹیکنالوجی کو شامل کرنے کی بھی منظوری دے دی۔ ایل پی جی کی قیمت میں 2 روپے فی کلو اضافہ، اوگرا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ایل پی جی کی نئی قیمت 204 روپے فی کلو ہو گئی۔ لاہور میں کمرشل صارفین کو آج سے گیس سپلائی بند کرنے کا فیصلہ، سوئی ناردرن نے کمرشل صارفین کو نوٹسز جاری کر دیے، کمرشل صارفین کو RLNG کے لیے معاہدہ کرنے کی ہدایت۔ کوئٹہ میں گیس کی بندش کے خلاف عوام کا احتجاج، کوئٹہ کراچی شاہراہ سونا خان کے مقام پر بلاک، سڑک کے دونوں اطراف گاڑیوں کی قطاریں لگ گئی۔ اکتوبر میں مہنگائی کی شرح میں ریکارڈ 4.7% اضافہ، سالانہ شرح 26.6% کی بلند ترین سطح پر جا پہنچی۔ ادارہ شماریات کے مطابق شہری علاقوں میں 24.6 اور دیہی علاقوں میں 29.5% مہنگائی ریکارڈ کی گئی۔ کراچی میں ہجوم کے تشدد سے 2 افراد کی ہلاکت کا معاملہ، ویڈیوز کی مدد سے مزید 12 افراد گرفتار، مجموعی تعداد 16 ہو گئی۔ عدالت نے ملزمان کو 7 نومبر تک جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ کراچی سے لاہور جا کر پسند کی شادی کرنے والی لڑکی کا کیس، لڑکی کا معائنہ کرنے والی ڈاکٹر فاطمہ ریاض نے عدالت میں رپورٹ پیش کر دی۔ ڈاکٹر فاطمہ ریاض نے عدالت کو بتایا کہ مجھے شہلا رضا کی جانب سے قتل کی دھمکیاں مل رہی ہیں، مجھے ذہنی طور پر بیمار کرنے کے لیے ادویات دی گئیں۔ ایکچولی مجھے کانسٹنٹ ڈیتھ تھریٹس آ رہے تھے فرام میڈم شیلا رضا، تو اس کی وجہ سے، اور انہوں نے مجھے جو ہے وہ جب میں ان کی اسیسمنٹ کرنے گئی تھی دعا زہرا کی، تو مجھے انہوں نے جو ہے وہ کچھ پلایا گیا چائے میں گھول گھول کے، جس کی وجہ سے ایز آئی ایم این اپرووڈ سائیکیٹرسٹ FCPS، تو مجھے شک پڑا کہ میرے چینجز ہو رہے ہیں بیہیویئر میں کیسی عجیب باتیں کر رہی ہوں، عجیب سے میسیجز کر رہی ہوں۔ بلوچستان کے ضلع خضدار میں 5 سالہ بچی سے جبری شادی کا معاملہ، وفاقی شرعی عدالت نے صوبائی حکومت سے رپورٹ طلب کر لی۔ چیف جسٹس سید محمد انور نے ریمارکس دیے کہ یہ واقعہ شریعت کے سخت خلاف ہے۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا واقعے میں بچی بازیاب اور 2 افراد کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ بلوچستان میں سیلاب کے بعد متاثرہ علاقے ملیریا وائرس کی زد میں، ایک دن میں ملیریا کے 2246 کیسز رپورٹ، 184 حاملہ خواتین بھی وائرس میں مبتلا، متاثرہ علاقوں میں صحت کی سہولیات کا شدید فقدان۔ پنجاب میں ڈینگی وائرس نے مزید 4 افراد کی جان لے لی، ایک روز میں 258 کیسز رپورٹ ہوئے۔ اسلام آباد میں مزید 32 افراد ڈینگی میں مبتلا ہو گئے۔ کراچی کی ٹوٹی سڑکیں، کچرے کے ڈھیر اور سیوریج کا فرسودہ نظام، تاجر برادری اور عوام کی پریشانی کب دور ہوگی؟ صنعت کار کہتے ہیں اہم شاہراہیں کئی سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، غیر ملکی سرمایہ کاروں کے سامنے شرمندگی ہوتی ہے۔ یہ روڈ 3 سے 4 سال بعد بنا ہے اور بالکل بیکار روڈ بنا ہے، یہ 3 دن بھی نہیں چلا۔ پہلے سیوریج کا مسئلہ حل کر لو پھر روڈ بنا لو، لیکن انہوں نے اپنی چکر میں روڈ ڈال دیا۔ ٹویٹر کے نئے مالک ایلن مسک نے ٹویٹر بورڈ آف ڈائریکٹرز کو تحلیل کر دیا۔ ایلن مسک ٹویٹر کے واحد ڈائریکٹر بن گئے، چند روز میں بڑے پیمانے پر ٹویٹر ملازمین کو برطرف کیے جانے کا امکان۔